सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। अब अंदाजा लगाएं, ये मिर्जा अपनी किताब अल-बरिया के अंदर लिखता है अल्लाह की तौहीन कैसे करता है बाकायदा तौर पर। इसने लिखा वो खुदा जो हमारा खुदा है एक खा जाने वाली आग है। आगे आप सुनेंगे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दूसरा लिखता है मैंने ख्वाब में देखा कि मैं खुद खुदा हूं, मैं खुद खुदा हूं, मैंने यकीन कर लिया कि मैं वही हूं। आगे फिर लिखता है किताबुल तजल्लियात इलाही के अंदर ये लिखता है, कहता है कि वो खुदा जिसके कब्जा में जर्रा जर्रा है इससे इंसान कहां भाग सकता है। वो फरमाता है कि मैं चोरों की तरह पोशीदा आऊंगा तेरे पास। फिर आगे लिखता है अल्लाह ने मुझे ये कहा, ये कह के खिताब किया कि ऐ मेरे प्यारे बेटे सुन। माज़अल्लाह अल-बुशरा जिल्द नंबर 1 के अंदर ये लिखता है। फिर आगे दाफिल बला किताब है इसकी, इसके अंदर लिखता है मुझसे मेरे रब ने बैत की, रब ने बैत की। फिर आगे लिखता है सच्चा खुदा वही है जिसने कादियान में अपना रसूल भेजा। फिर लिखता है ए मिर्जा तू मुझे मेरी औलाद जैसा है, यानी अल्लाह फरमाता है कि है मिर्जा तू मेरी औलाद जैसा है। और आगे फिर अल्लाह तबारक व तआला की शान में ये गुस्ताखी लिखता है कि क्या अल्लाह अकबर जल्ला शानो, क्या कोई अक्लमंद कह सकता है, ये खुद लिखता है, क्या कोई अक्लमंद इस बात को कबूल कर सकता है कि इसके जमाने में एक कादियान में रसूल पैदा हो और उसको कोई ना माने। आप अंदाजा लगाएं। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियों की ये हद अबूर करता है। और जो तोहफातुल गोलरिया हाशिया के अंदर ये लिखता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई इल्हाम समझ ना आए, नबी से कई गलतियां हों। आगे फिर क्या लिखता है हाशिया तोहफा गोलरिया के अंदर लिखता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशाते दीन मुकम्मल तौर पर ना कर सके, मैंने पूरी किया। फिर आगे लिखता है हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ 3000 मौजज़ात हैं और मेरे मौजज़ात निशानियात की तादाद 10 लाख से ज्यादा है, इसीलिए तू टट्टी खाने में मरा था। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साहब ईसाइयों के हाथ का पनीर खा लेते थे। मशहूर था कि सूअर की चर्बी इसमें पड़ी होती थी। आगे लिखता है आप अंदाजा लगाएं, यह बिल्कुल बात सही है कि हर शख्स तरक्की कर सकता है और बड़े से बड़ा दर्जा पा सकता है, हत्ता कि मोहम्मद रसूलुल्लाह से भी बढ़ सकता है। आगे लिखता है मैं बारहा बतला चुका हूं कि मैं बमौजब आयत व आखिर मिनहुम लम्मा यलहक़ु बिहिम तौर पर बज़ूरी नबी हूं और नबी खातमुल अंबिया हूं और मैं वही हूं। और फिर आगे लिखता है मआज़ल्लाह सुम्मा मआज़ल्लाह, मैं खुद इस बात का कायल हूं कि दुनिया में कोई ऐसा नबी नहीं आया जिसने कभी इज्तिहादी गलती ना की हो। मैं मिर्जा यानी अपने आप के मुतालिक लिखता है कि उस दर्जे का रसूल हूं कि मैं सबसे आला नबी हूं, ये लिखता है। अब अंदाजा लगाइए आगे लिखता है कि मैं कभी आदम बन के आया हूं, कभी मूसा बन के आया हूं, मैं ही ईसा बन के आया हूं, मैं ही इब्ने याकूब हूं। फिर आगे लिखता है कुरान शरीफ की तौहीन के मुतालिक, कुरान खुदा की किताब है और मेरी बातें हैं। ये जो कुरान शरीफ है ये है अल्लाह की किताब लेकिन मेरी बातें हैं। फिर
پھر آگے لکھتا ہے میں قرآن کی غلطیاں نکالنے آیا ہوں اور جو تفسیروں کی وجہ سے واقع ہو گئی تھی میں وہ غلطیاں درست کرنے کے لیے آیا ہوں. میرے اس دعوے کی یعنی نبوت کا جو دعویٰ کر رہا ہے کہتا ہے کہ میرے اس دعوے کی بنیاد حدیث نہیں بلکہ قرآن اور وحی ہے. مقتدر سامعین حضرات اب اندازہ لگائیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں محفوظ فرمائے مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ کی توہین میں وہ کیا بکتا ہے. کہتا ہے 3 شہروں کا نام قرآن شریف میں اعزاز کے ساتھ لکھا ہوا ہے مکہ مدینہ اور قادیان. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ خدا تعالی نے مجھے بتا دیا ہے کہ قادیان کی زمین بابرکت ہے جہاں مکہ اور مدینہ والی برکات نازل ہوتی ہیں. مسلمانوں کو گالیاں کیسے دیتا ہے. اب ان لوگوں کو غیرت کرنی چاہیے کہ جن کے دل میں ان کے بارے میں نرم گوشے ہیں اور جو کہتے ہیں جی یہ کوئی نہیں انسان ہی ہے. اب دیکھیں کہ کوئی اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یا اللہ کے متعلق یہ باتیں سن کر اب وہ بندہ کیسے برداشت کر سکتا ہے. مسلمانوں کے متعلق کہتا ہے ایسا شخص جو موسیٰ کو مانتا ہے مگر عیسیٰ کو نہیں مانتا یا عیسیٰ کو مانتا ہے مگر محمد کو نہیں مانتا محمد کو مانتا ہے مگر مسیح موعود یعنی مرزا کو نہیں مانتا وہ نہ صرف کافر ہے بلکہ پکا کافر ہے اور دائرہ اسلام سے خارج ہے. یہ وہ بات تھی جو میں نے آپ کو پہلے عرض کر دی ہے کہ اپنے آپ کو صرف مسلمان ہی نہیں کہتے بلکہ تمام مسلمان جو ہیں انہیں کافر کہتے ہیں. آگے لکھتا ہے جو ہماری فتح کا قائل نہ ہو تو صاف سمجھا جائے گا کہ یہ ولد الحرام ہے. اور یہ حلال زادہ نہیں ہے. میرے مخالف جنگلیوں میرے مخالف ہیں میرے مخالف جنگلوں کے سور ہو گئے اور ان کی عورتیں کتیوں سے بڑھ گئی ہیں جو میرے مخالف ہیں. پوری امت پر کس طرح کے یہ الزامات ہیں اور ایک غیرت مند انسان. ہم تو کہتے ہیں کہ مرزئی کوئی بھی کسی پلیٹ فارم پر وہ اپنے اس غلام احمد جو قادیانی ہے اس کو نبی تو بڑی دور کی بات ہے اسی کی کتابوں سے کوئی انسان ثابت کر دے کہ یہ انسان کہلانے کے حق میں ہے کہ یہ انسان ہے. یہ تو انسان کہلانے کے بھی حق میں نہیں ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ اسی بنیاد پر 7 ستمبر 1974 میں قانون ساز اسمبلی کے اندر یہی چیزیں پیش کر کے کہ یہ بتایا گیا کہ یہ مسلمانوں کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی کرتے ہیں یہ قرآن کریم کے گستاخ ہیں یہ صحابہ کے گستاخ ہیں یہ اللہ کے گستاخ ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں انہوں نے یہ گستاخیاں کی ہے اور اس کے بعد یہ قانونی طور پر بھی کافر قرار دیے گئے تھے.